बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीबल्लाह। हमारे एक दोस्त जिनका नाम अब्दुल करीम है, उन्होंने दर्जा ख़त्म नबूवत के अंदर एक सवाल किया है। तो उस सवाल के सिलसिले में ये वीडियो बनाई जा रही है। उनका पहले सवाल सुन लें, उसके बाद हम जवाब देंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नबीयल्लाह। रेस्पेक्टेड सर, मेरे जहन में कुछ सवालात आ रहे हैं काफी अरसे से। आज मुझे मौका मिला। सबसे पहले बात है कि हम मुसलमान लोग निकाह दीन मोहम्मदी के मुताबिक करते हैं, तो कादियानी अपना निकाह किस फिरके की बुनियाद पर करते हैं। और मेरा सर दूसरा सवाल है कि हमारा वुज़ू का तरीका और उनका तरीके में क्या फर्क है। और बाकी सर जनाजा है, उनके और हमारे जनाजे में क्या फर्क है। फिर सर अजान है, उनकी और हमारी अजान में क्या फर्क है। प्लीज सर इन सवालात के जवाब दे दें। जनाब, ये व्हाट्सएप पे हमारा ग्रुप दर्जा ख़त्म नबूवत, जिसमें मुख्तलिफ़ सवालात जवाबात होते हैं और मुनाजरे का तरीका वगैरह सिखाया जाता है। जनाब, यहाँ सवाल अब्दुल करीम साहब का ये है कि मर्ज़इयों का निकाह किस तरीके से होता है, उनका तरीका क्या है, मर्ज़ई वुज़ू कैसे करते हैं, जनाजा कैसे पढ़ते हैं, अजान कैसे देते हैं। जवाब देने से कबल मैं आपको ये मर्ज़इयों की वेबसाइट है alislam.org, इसमें आप कुतुब सिलसिला कुतुब में नीचे जाए तो एक किताब है जिसका नाम है ये फ़िक़्ह अहमदिया। ये आपको नज़र आ रही होगी। ये मर्ज़इयों की, कादियानियों की, जो अपने आप को अहमदी कहते हैं, उनके फ़िक़ही मसाइल पर मुश्तमल एक किताब है। ये किताब मैंने डाउनलोड की हुई है और मेरे पास अभी ये PDF के अंदर मौजूद है। ये फ़िक़्ह अहमदिया है। और सबसे पहले हम जवाब देंगे आपको इनके वुज़ू का तरीका। वुज़ू के तरीके के लिए हम सफ़ा नंबर 52 के ऊपर जाते हैं, इसी किताब के सफ़ा 52 के ऊपर, और आपको वहाँ पे वुज़ू का तरीका मिलेगा। ये 52 है और यहाँ ये वुज़ू करने का तरीका, ये मैं आपको वैसे इबारत तो आपके सामने लिखी है, वैसे ही बता देता हूँ। ये वुज़ू का तरीका वही है कि जिस तरीके से हम मुसलमान वुज़ू करते हैं, इसमें कोई फ़र्क नहीं है। मर्ज़इयों का और हमारा तरीका एक ही है। आगे जनाब अली मोहतरम दूसरा इनका था कि इनकी अज़ान और हमारी अज़ान में क्या फ़र्क है। तो सफ़ा नंबर 118 है और उसके ऊपर हम चलते हैं। ये 117 है और ये 118। यहाँ अज़ान का तरीका भी वही है, ये सारा लिखा हुआ है। आप इसको वीडियो के अंदर मुलाहजा कर रहे होंगे और इसको आप देख लीजिएगा। ये है अज़ान, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। ये नीचे लिखा हुआ है हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। ये सारा अज़ान वही है, दो दो दफ़ा ये अल्फाज बोले जाते हैं, लेकिन थोड़ा सा यहाँ फ़र्क पड़ जाता है। ये देख रहे हैं आप अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये वाले अल्फाज इनका तर्जुमा देखें, मर्ज़ई करते हैं कि मैं गवाही देता हूँ कि तौहीद का ये पैगाम लाने वाले मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। तौहीद का पैगाम लाने वाले, मैं गवाही देता हूँ कि तौहीद का पैगाम लाने वाले मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। मर्ज़इयों का एक अकीदा ये है जो बहुत ख़तरनाक, बल्कि सबसे ज़्यादा ख़तरनाक जो मर्ज़इयों का अकीदा है वो है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो पैदाइशें हुई हैं, यानी दुनिया के अंदर दो मोहम्मद आए हैं। अस्तगफिरुल्लाह माज़ल्लाह। एक मोहम्मद तो वो थे कि जो मक्का मुकरमा में पैदा हुए, जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, मक्की थे, मदनी थे, और जो इंतकाल के बाद मदीना मुनव्वरा में मदफून हुए। एक तो मोहम्मद वो थे। और मरज़इयों के यहाँ ये है, मिर्ज़ा कादियानी खुद कहता था कि वो मोहम्मद जो थे
وہ اپنی ذات میں، اپنی شخصیت میں، اپنی عزت میں، اپنی فضیلت میں، اپنے اوصاف میں استغفر اللہ معاذ اللہ ناقص تھے۔ یہ مجھے بڑے دکھ کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، لیکن چونکہ ان کا عقیدہ ہے، عوام کو مطلع کرنا یہ بھی مجھ پر ضروری ہے۔ یہ ان کا عقیدہ ہے کہ وہ ناقص تھے، لیکن جب دوسری پیدائش ہوئی نا، دوسری دفعہ پیدا ہوئے تو وہ قادیان کے اندر پیدا ہوئے ہیں، اور ان کا نام تھا مرزا غلام احمد قادیانی۔ استغفر اللہ معاذ اللہ۔ یعنی مرزا غلام قادیانی کے رنگ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ پیدا ہوئے تو پہلے سے زیادہ ان کی عزت ہے، پہلے سے زیادہ وہ اپنی شان، فضیلت، عزت، اوصاف، ہر چیز میں ان کی فضیلت کے ساتھ وہ پیدا ہوئے ہیں۔ اب یہ جو اذان کے اندر کہتے ہیں نا، یہ اشہد ان محمد رسول اللہ، کہتے ہیں کہ وہ جو پہلے محمد تھے وہ تو صرف توحید کا پیغام لینے کے لیے آئے تھے، توحید کا پیغام لے کے آئے تھے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ توحید کا یہ پیغام لانے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مرزائیوں کی اذان یا جہاں جہاں بھی یہ لفظ محمد اشہد ان محمد رسول اللہ کہتے ہیں یا کلمہ دوم کلمہ پڑھتے ہیں تو اس سے مراد یہ کیا لیتے ہیں، یہ آپ کے سامنے ان کی اپنی کتاب آپ کے سامنے کھلی ہوئی ہے۔ اور یہ چونکہ ہمارا 2 پوائنٹ ہم یہاں جواب دے رہے ہیں، زیادہ مفصل نہیں دیں گے، تو یہ آپ نے دیکھ لیا کہ ان کی اذان اور ہماری اذان بظاہر تو ایک ہے، لیکن جو ہے نا کچھ معنی کے اندر، کچھ ترجمہ اور مفہوم سمجھنے کے اندر فرق ضرور پڑ جاتا ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ ان کا دوسرا اور تیسرا ان کا تھا کہ وضو بھی ہو گیا، اذان بھی ہو گئی، اب یہ کہتے ہیں کہ نماز جنازہ کے بارے میں بھی مجھے بتائیں۔ نماز جنازہ 239 صفحے کے اوپر ہمیں جانا پڑے گا، اور پھر وہاں یہ دیکھیں 239 صفحہ ہے، اور یہ نماز جنازہ، نماز جنازہ وہی ہے جس طریقے سے ہم پڑھتے ہیں، لیکن تھوڑا سا یہاں بھی فرق ہے، وہ میں آپ کو بتا دوں۔ کہتے ہیں کہ امام صفوں کے آگے درمیان میں کھڑا ہو، میت اس کے سامنے ہو، امام بلند آواز سے تکبیر تحریمہ کہے، مقتدی بھی آہستہ آہستہ آواز میں تکبیر کہے، اس کے بعد ثناء اور سورہ فاتحہ آہستہ آواز سے پڑھی جائے، پھر امام بغیر ہاتھ اٹھائے بلند آواز سے دوسری تکبیر کہے، اور مقتدی بھی آہستہ آواز سے کہے، پھر درود شریف جو نماز میں پڑھتے ہیں پڑھا جائے، پھر تیسری تکبیر کہی جائے اور میت کے لیے مسنون دعا کی جائے۔ اس کے بعد چوتھی تکبیر کہہ کر امام دائیں بائیں بلند آواز سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے، اور مقتدی آہستہ آواز سے یہ سلام کہے۔ یہاں ایک کہہ رہے ہیں کہ یہ جناب نماز جنازہ غائبانہ نماز جنازہ یہ بھی مرزائیوں کے ہاں جائز ہے۔ کہتے ہیں بوقت ضرورت کسی غیر معمولی شخصیت کی نماز جنازہ غائب بھی پڑھی جا سکتی ہے۔ اس طرح جس کا جنازہ کسی نے نہ پڑھا ہو یا بہت تھوڑے آدمی جنازہ میں شریک ہو سکے ہوں تو ان کی نماز جنازہ غائب پڑھنا بھی جائز ہے، بشرطے کہ مقامی جماعت جنازہ غائب پڑھنے کا فیصلہ دے یا مرکز سے اس کی اجازت حاصل کر لی جائے۔ مرکز سے مراد وہی مرزائیوں کا اپنا جو طریقہ کار ہے، نظام ہے، تو یہ چونکہ یہ اپنے وہ اس کو مرکز کہتے ہیں، مرزائیوں کا جو اڈا ہے جہاں سے قوانین نافذ ہوتے ہیں، تو کہتے ہیں ان کی اجازت لینی ضروری ہے۔ نماز جنازہ کا یہ طریقہ، یہ دعا لکھی ہوئی ہے ان کی، ٹھیک ہے جی، مرزائیوں کی، اور یہ بھی دعا آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس طریقے سے جنازہ بھی ہو گیا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ ان کا سوال تھا نکاح کا، کہ نکاح میں اور مسلمانوں کے نکاح میں کیا فرق ہے۔ یہ فقہ احمدیہ یہاں یہ نکاح ہے، اور اس کے صفحہ نمبر ہمیں 23 کے اوپر جانا پڑے گا۔ یہ انعقاد نکاح، انعقاد نکاح کے لیے کہتے ہیں نکاح فریقین کے ایجاب و قبول اور معروف طریقہ پر اس کے اظہار سے منعقد ہوتا ہے۔ یہ ایجاب و قبول ایک ہی مجلس میں ہو اور اس کا عام اعلان ہو۔
उसी तरीके से जैसे कि इजाब और कबूल होता है मुसलमानों के यहाँ, कि एक तरफ के से लड़का कहता है कि क्या तुम मुझसे निकाह करोगी, क्या तुम मुझसे निकाह करोगी, क्या तुम मुझसे निकाह करोगी, तो औरत भी कहती है मैं बिल्कुल करती हूँ, मुझे कबूल है, कबूल है, कबूल है। और आम जो तरीका चलता है वो ये शरई गवाह होंगे, उसके सामने सारा मामलात होंगे, जो निकाह का तरीका है उसी तरीके से ये मर्ज़ई लोग भी निकाह करते हैं। ये थे 4 सवाल और उनके 4 जवाबात। और सबसे आखिर में मैं अर्ज़ करूँगा कि हमारा कादियानी मुनाज़रा ग्रुप है, इसको ज़रूर आप ज्वाइन करें, और ये फेसबुक के ऊपर है, इसको ज्वाइन करें अच्छे से। इसके अलावा जो है यहाँ सच्ची बात नाम का हमारा पेज है, इस पेज को ज़रूर लाइक करें। इस पेज को लाइक करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा, इंशाल्लाह अपडेट्स जो है ना आपको मिलती रहेंगी। बहुत शुक्रिया जनाब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।